अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान, मेरे साथ हैं अहमद मुख्तार इस्लामाबाद से और आप देख रहे हैं नुआई फ़िक्र। आज सुप्रीम कोर्ट का डिटेल फ़ैसला आ गया और उन्होंने बड़ी क्लैरिटी के साथ, बड़ी डिटेल के साथ तमाम नीटी ग्रिटी डिटेल्स को कवर किया और आप सबको मुबारक हो। मैं उम्मीद करता हूं कि हम सब इलेक्शन में जा रहे हैं, जो कि बड़ी खुशाइन बात है। इस फैसले की तफसील सुनने के लिए चलते हैं अहमद मुख्तार के पास। जी अहमद, हमें ज़रा तफसील से आगाह करें कि ये फ़ैसला क्या था और इसकी डिटेल्स क्या हैं। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब, आज सुबह ही सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया और उस फैसले में उन्होंने कह दिया कि इलेक्शन कमीशन, नॉट इलेक्शन कमिश्नर, इलेक्शन कमीशन जो है वो 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाए। तमाम हुकूमती इदारों की जिम्मेदारी है। इस बहस में पड़े कि गवर्नर साहब ने क्या डेट दी या नहीं दी, दोनों गवर्नरों ने या प्रेसिडेंट साहब ने क्या डेट दी, उन्होंने फाइनल ये कह दिया कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने चाहिए। आइन से रूगर्दानी किसी सूरत मुमकिन नहीं है। पिछले दिनों कुछ खबरें चलना शुरू हुई थी कि शायद चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपने इस्तीफा देने के बारे में सोच रहे हैं, तो उन्होंने बजाय कि एक पर्सन को ये डिसीजन में डायरेक्ट करने की, उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ये कह दिया कि इदारे की जिम्मेदारी है। फॉर एग्जांपल, अगर वो रिजाइन भी कर जाते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस कुछ पैदा हो गया, तो फौरन चीफ जस्टिस एक नया जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगा देंगे। उधर मरदमशुमारी आज शुरू कर दी गई तमाम मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट का ये आर्डर आ गया कि 90 दिनों के, क्योंकि आइन में बड़ा वाज़ेह है कि 90 दिनों के अंदर अंदर इलेक्शन करवाना है जब असम्बली तोड़ दी जाए, ख्वाह वो सूबाई असम्बली हो ख्वाह वो कौमी असम्बली हो, तो जो भी सिचुएशन बनती है उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने आज ये वाज़ेह ऑर्डर दे दिया कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाया जाए। अब सिचुएशन जो है वो कह लें कि गवर्नमेंट के कोर्ट में आई और गवर्नमेंट ने इससे बिल्कुल मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू अपनाया। उन्होंने कहा कि 9 जजों का बेंच बना था, 9 में से 2 ने उस वक्त इख्तलाफी नोट दिया था और 2 ने आज, ये फैसला 5 जजों ने किया और उसमें से 3 ने कहा और 2 ने इख्तलाफी नोट दिया। तो उन्होंने कहा 2 + 2 4 जज हो जाते हैं, तो बेसिकली ये 4-3 का फैसला है। जैसे कि उन्होंने नवाज शरीफ साहब के फैसले के बारे में कहा कि उस वक्त पिछले फैसले को दूसरे से मिला के ये कहा गया था कि पनामा केस में पहले 3 ने फैसला दिया, फिर पहले 2 ने दिया, फिर 3 ने दिया, तो मिला के कहा गया 5-0 का फैसला है। तो इसी तरीके से ये बनता है। लेकिन इस सब के बावजूद भी अब ये वाज़ेह हो गया है कि इस चीज़ से अच्छा, और जब भी ओपिनियन दी गई, वज़ीर कानून ने आदम तारड़ ने खुद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ओपिनियन दी और साथ अटॉर्नी जनरल भी खड़े थे, दोनों ने मिल के ये ओपिनियन दी। अब दोनों की मिला के भी ओपिनियन जो बनती है, साथ साथ वो ये भी कह रहे थे कि ज़ाती राय है। इसके बावजूद भी जो है इस ओपिनियन को एंटरटेन नहीं किया जा सकता। जी अहमद, मुस्लिम लीग नून का और पीटीआई का क्या रिस्पांस है इस फैसले के बारे में? क्योंकि जो हम देख रहे थे पिछले चंद दिनों में कि मुस्लिम लीग नून ने अपनी पूरी कोशिश की कि किसी तरीके से चीज़ों में इबहम पैदा किया जाए, आइन में इबहम पैदा किया जाए और चीज़ों को डिले में डाला जाए। मुझे समझ नहीं आती वो अवाम के पास जाने से क्यों खौफज़दा हैं। और इमरान खान साहब और पीटीआई वाले तो आई एम क्वाइट श्योर कि वो बहुत हैप्पी होंगे। तो ज़रा डिटेल में बताइए कि क्या चल रहा है। जी राना साहब, आपने बिल्कुल ठीक कहा, ठीक सवाल पूछा। अब उसके बाद ये हुआ कि जब हुकूमत का ये मौक़िफ़ आ गया तो देन साथ ही इमरान खान ने, आपको पता है जेल भरो तहरीक, हम रोज़ बहस उस पर करते हैं, जेल भरो तहरीक को सस्पेंड करके इलेक्शन पे जाने की तैयारी का हुक्म दे दिया। तो खान साहब चूंकि पहले ही इस टेम्पो में थे कि हम इलेक्शन पे जाएं और इस तरीके से चीज़ें आके लेके चलें, तो जैसे ही ये डिसीजन आया और उन्होंने कल चुके, उन्होंने भी अदालत के बहुत ज़्यादा चक्कर लगाए, तो आज उन्होंने साथ ही अपना जो है वो अनाउंस कर दिया कि जेल भरो तहरीक ख़त्म और इलेक्शन की तैयारी शुरू। और जो इसमें कह लें कि एक टेम्पो पहले से बना आ रहा था तमाम पार्टियों की तरफ से कि वो पहले से तैयारी में थे और सबको शायद लग रहा था कि इलेक्शन होके रहेंगे, क्योंकि ये मुमकिन नहीं है कि आप असम्बलियाँ आइन को साइड पर रख दें अपनी मर्जी से। जो भी हुकूमत हो, कोई ज़रूरी नहीं है साइड पर रख दें और कहें कि नहीं मुल्की हालात ठीक नहीं है तो पहले मुल्की हालात अच्छा करें, उसके बाद फिर हम इलेक्शन करवाएंगे। तो इस सारी सिचुएशन, सारी बहस के बाद जब आज ये फैसला आ गया तो उसके बाद नज़र यही आ रहा था, हुकूमत की तरफ के भी बयान शाम तक आते रहे, तो अब शाम तक ये वाज़ेह हुआ कि ये मुमकिन नहीं है। अच्छा, कुछ हमारी फिर और भी दोस्तों से और भी लोगों से बात हुई, कुछ कह लें कि माहिरीन से भी बात हुई, उसमें उन्होंने क्या कहा और कुछ ज़राए हमारे क्या कहते हैं उसको
بھی میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں مزید تھوڑی دیر تک۔ جی احمد، یہ تو ہو گیا گورنمنٹ کا رسپانس۔ احمد، آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں اور آپ کی ملاقاتیں مختلف لوگوں سے ہوتی ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں سے بھی ہوتے ہیں۔ آپ کا کیا انالیسز ہے یا لوگ کیا کہہ رہے ہیں کہ کیا ہم الیکشن میں واقعی جائیں گے یا نہیں جائیں گے، یا مزید گورنمنٹ جو ہے اس میں کوئی حیل و حجت سے کام لے گی؟ جی رانا صاحب، ہمارے ذرائع جو ہم کہہ لیں کہ مختلف لوگوں سے بات کرتے رہے، جس میں وکلا بھی تھے، جس میں سیاستدان بھی ہیں سینئر، اور جس میں کچھ کہہ لیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا بھی کچھ ویو کسی حد تک جو ہے وہ نظر آ رہا تھا، وہ یہ ہے کہ الیکشن ہو کے رہیں گے اور الیکشن کو ہر صورت میں جو ہے اپنے حساب سے کنڈکٹ کیا جائے گا۔ اب اس میں کس کی گورنمنٹ آتی ہے کس کی نہیں آتی وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن اگر پی ٹی آئی کی آ جاتی ہے تو اس کو اسی طریقے سے انٹرٹین یا سپورٹ کیا جائے گا جس طریقے سے کسی اور کی بھی آ سکتی ہے۔ یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یہ کوئی ایسا پوائنٹ آف ویو نہیں ہے کہ کوئی بھی گورنمنٹ آئے وہ اس کا ساتھ دیں یا نہ دیں۔ اب وہ ساتھ دینے والی پوزیشن نہیں ہے، اب پوزیشن یہ ہے کہ جس کی بھی گورنمنٹ آئے گی وہ اپنے طور پہ گورنمنٹ چلائے اور لوگوں کے سامنے خود ذمہ داری لے ہر چیز کی۔ یہ نہیں ہوگا کہ اگر آپ ناکام ہوئے ہیں تو ذمہ داری کسی پہ ڈال دیں، اگر کامیاب ہوئے تو ذمہ داری خود لے لیں۔ یہ والی سچویشن نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ نے اپنے آپ کو کافی حد تک سائڈ لائن کر لیا ہے ان ساری چیزوں سے کہ کام لوگ دوسرے کریں، ذمہ داریاں خود اپنے پاس رکھیں اور بعد میں الزام اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دیں۔ تو اسٹیبلشمنٹ نے اپنے آپ کو سائڈ پہ کر لیا اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، سیاست ہے، آپ لوگ سیاست کریں، جیسا کہ کہا بھی آ رہا تھا سیاست ہے، سیاستدان اپنی سیاست کریں، ملک کو اچھے طریقے سے چلائیں۔ اور یہ والی جو پوزیشن ہے اس کو ہرگز وہ قبول نہیں کریں گے کہ وہ کسی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وہ اب ان کی طرف سے کوئی ساتھ دینے والی بات نہیں ہے۔ ملک چلائیں، ملک اچھے طریقے سے چلائیں اور جو ہے لوگوں کے ساتھ انصاف کریں، لوگوں کو آسانیاں فراہم کریں۔ اس طریقے سے ملک آگے چلنا چاہیے، نہ کہ کسی کا ساتھ لے کے۔ اب وہ سچویشن آگے نہیں چلے گی۔ یہ آج تک کا پوائنٹ آف ویو تھا۔ آگے دیکھتے ہیں رانا صاحب پھر فردر کیا سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ الیکشن کی تیاریاں اب آگے زوروں پکڑیں گی، اور جیسے ہی صوبائی اسمبلی کا اگر الیکشن آ جاتا ہے اور ایک پارٹی جیت جاتی ہے تو اس کے لیے بڑا واضح ہوگا۔ اگر فار ایگزامپل پی ٹی آئی جیتتی ہے تو وہ یہ کہہ سکے گی کہ ہم قومی اسمبلی میں بھی ہم حکومت بنا رہے ہیں۔ اگر نون لیگ جیت جاتی ہے تو وہ بھی یہ پوائنٹ آف ویو رکھ سکتی ہے آگے کہ ہم صوبائی جیت گئے ہیں، یہ 2 صوبے ہیں، اس کے بعد ہم آگے بھی فردر جو ہے ہمارے لیے مشکل نہیں ہوگا قومی اسمبلی میں حکومت بنانا۔ تو جو بھی پارٹی ان 2 الیکشن میں کہہ لیں اور دوسروں سے بہتر پرفارم کرے گی اس کے لیے قومی اسمبلی میں آگے پرفارم کرنا کچھ زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ جی رانا صاحب۔ خواتین و حضرات، پاکستان میں ایک غیر ضروری آئینی بحران پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ پاکستان میں بچے کو پتہ ہے، ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ جب بھی کسی بھی قسم کی کوئی بھی اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں، کوئی بھی کرتا ہے، پرائم منسٹر کرے یا گورنر کرے یا صدر کرے، 90 دن میں الیکشن ہو جاتے ہیں اور 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے۔ لیکن اس آئینی بحران کو دور کرنے کے لیے چیف جسٹس آف پاکستان بہت ٹائملی میدان میں کودے اور انہوں نے پاکستان کے اداروں کو، پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو آئین کی ABCD دوبارہ پڑھائی اور انہیں بتایا کہ یہ آپ کی ذمہ داریاں ہیں، یہ آپ نے ادا کرنی ہی کرنی ہیں۔ آپ الیکشن 90 دن کے اندر کرائیں یا 10 دن اوپر یا 10 دن نیچے کرائیں، آپ کو اپنا رپورٹ کارڈ لے کر عوام میں جانا ہی پڑے گا۔ میری سمجھ سے یہ باہر ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت یا کوئی بھی پولیٹیکل ورکر عوام میں اپنا رپورٹ کارڈ لے کر جانے سے کیوں گھبراتا ہے، آپ شاید میرے سے زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ میں آپ کو دوبارہ مبارکباد دیتا ہوں۔ میں امید رکھتا ہوں کہ یہ الیکشن ٹائملی ہوں گے اور عوام کی نمائندہ حکومت اسمبلیوں میں آئے گی اور پاکستان کی اکنامک کنڈیشنز کو بہتر کرے گی، عوام کی اکنامک کنڈیشنز کو بہتر کرے گی۔ لیکن ایک بات میری آپ یاد رکھیے گا، چاہے پیپلز پارٹی جیتی ہے، چاہے PMLN جیتی ہے، چاہے PTI جیتی ہے یا کوئی اتحاد جیتا ہے، ہارنے والا پاکستان میں کبھی اس نے اپنی ہار نہیں مانی۔ انہوں نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ نے یہ کر دیا، اسٹیبلشمنٹ نے وہ کر دیا۔ اس کے لیے آپ ذہنی طور پہ تیار رہیں۔ اگر جیت گئے تو بلے بلے، اگر ہار گئے تو جناب فوج پہ سارا الزام ڈال دیں۔ ان رویوں کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پروفیسر اشفاق احمد کی اس دعا کے ساتھ
اجازت لوں گا. اللہ آپ کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.